अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि मर्द हज़रात किस तरह से बैतुल्लाह में अंदर जाकर इबादत कर सकते हैं, यानी कि हतीम में किस तरह से अंदर जाकर वो इबादत कर सकते हैं। और इसके बारे में बताऊँगा कि हतीम या हजर इस्माइल ये क्या है, और मर्द हज़रात की टाइमिंग क्या है कि वो किस वक्त हतीम में जाकर अपनी इबादत कर सकते हैं, और उन्होंने किस जगह पर लाइनें बनानी है कि जहाँ से उनको बारी बारी अंदर लेकर जाएंगे, और कितना टाइम आपको दिया जाएगा कि आप हतीम में ठहर कर इबादत कर सकें, और कौन कौन सी इबादत आप हतीम में जाकर करें। और जिस वक्त आप हतीम में इबादत करने के लिए जाएं तो कौन सा ज़रूरी सामान अपने साथ लेकर जाएं, और वो कौन से अयाम हैं नाजरीन कि जिन दिनों में आप हतीम के अंदर नहीं जा सकते, बल्कि किसी को भी हतीम में जाने की इजाज़त नहीं होती है। तो जो लोग उम्रा प्लान कर रहे हैं कि हम उम्रा भी करेंगे और हतीम में जाकर इबादत भी करेंगे, तो वो इन चीज़ों को देखकर, इन अयाम को देखकर अपना उम्रा प्लान भी कर सकते हैं। तो इन तमाम चीज़ों पे नाजरीन आज मैं बात करूंगा, इसलिए आपने इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ आपसे मिस हो सकती है और फिर आप जिस वक्त हतीम में इबादत करने के लिए जाएंगे तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन को क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए, सबसे पहले तो नाज़रीन आप ये समझ लें कि हजर इस्माइल बैतुल्लाह के साथ जो हाफ सर्कल है उसको कहा जाता है, और उसी को आम तौर पर हतीम भी कहा जाता है। तो देखें, ये बैतुल्लाह का ही हिस्सा है और इसके अंदर इबादत करना बिल्कुल ऐसा है कि जैसे आपने बैतुल्लाह के अंदर जाकर इबादत की हो। क्योंकि देखें, जिस वक्त बैतुल्लाह को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया तो उस वक्त ये हतीम का हिस्सा बैतुल्लाह में शामिल था, लेकिन उसके बाद कई दफ़ा बैतुल्लाह की तामीर हुई है। तो जिस वक्त हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 35 साल के थे, नबूवत का ऐलान अभी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया था, तो उस वक्त जब कुरैश मक्का ने बैतुल्लाह को तामीर किया तो उन्होंने जो माल इकट्ठा किया हलाल कमाई का, तो उसमें सिर्फ इतने पैसे इकट्ठे हुए थे कि इतना बैतुल्लाह वो बना सकें जो आजकल बना हुआ है, और बाकी जो हिस्सा बच गया था शुमाल वाली साइड से उन्होंने वो हाफ सर्कल बना दिया, यानी कि हतीम की शक्ल उसको दे दी। तो बेसिकली ये हतीम वाला हिस्सा भी बैतुल्लाह का ही हिस्सा है। तो इसलिए इसमें इबादत करना बिल्कुल ऐसा है कि जैसे बैतुल्लाह के अंदर जाकर इबादत की हो। और देखें, हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि जिस वक्त वो जाए तो वह बैतुल्लाह के अंदर भी दाखिल हो और उसमें इबादत कर सके, लेकिन चूँकि हर शख्स बैतुल्लाह में अंदर तो दाखिल नहीं हो सकता, आम मुसलमानों के लिए बैतुल्लाह में दाखिल होना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन हतीम में वो जा सकते हैं सिर्फ चंद तरीक़ों को अपना कर। तो देखें, मर्द हजरात के लिए कौन सी टाइमिंग है कि वो किस वक्त हतीम में जाकर अपनी इबादत कर सकते हैं। मर्दों के लिए जो वहाँ पर टाइम मुख्तस किया गया है वो है रात 10 बजे से लेकर और रात तकरीबन 1 बजे तक। इस दौरान मर्द हजरात हतीम में जाकर इबादत करते हैं, लेकिन उसका भी एक प्रोसीजर है। तो उस सारे अमल के बाद ही आप वहाँ पर जा सकते हैं। उसका तरीक़ाकार नाज़रीन ये है कि आपने मुताफ में चले जाना है एहराम की चादरें पहनकर, और रुकन यमानी वाली साइड पे, यानी कि हतीम से लेकर रुकन यमानी तक, या कोनों के नाम से मैं आपको बताऊं तो रुकन शामी से लेकर रुकन यमानी तक लाइनें लगी होती हैं मर्द हजरात की। आपने भी उन लाइनों में जाके शामिल हो जाना है। अच्छा, पहला तरीक़ाकार तो है ये। और आपको रुकन शामी के साथ जो हतीम का दरवाज़ा है उस दरवाज़े से आपको इंटर करेंगे और उस वक्त फिर आप हतीम में जाकर इबादत कर सकते हैं। और दूसरा तरीक़ाकार नाज़रीन आजकल जो वहाँ पर चल रहा है वो ये है कि हतीम के पास ही आपने लाइनें बनानी है, यानी कि हतीम जो ये हाफ सर्कल है इसके साथ से ही वो रुकावटें लगा देते हैं और वहाँ पर डबल लाइन लगी हुई है। तो आपने भी उन लाइनों में जाके खड़े हो जाना है, और उसके बाद वो लाइनें आहिस्ता आहिस्ता चलती हैं और रुकन शामी वाली साइड से ही लोगों को इंटर किया जाता है और इसी साइड से लोगों को बाहर निकाला जाता है, और वो अपनी इबादत हतीम में जाकर इस तरह से करते हैं। तो ये दो तरीक़ाकार हैं। आप जब भी मुताफ में जाएं और आपने हतीम में जाना हो तो आपने यही तरीक़ाकार अपनाना है कि या तो आप हतीम के पास रुकन शामी वाला जो कोना है हतीम के पास, आपने उस जगह से देख लेना है कि वो हतीम की साइड पे ही लाइनें बनवा रहे हैं या रुकन यमानी तक वो लाइन बना रहे हैं। अगर वो रुकन यमानी से लाइन स्टार्ट हो रही हो तो आपने उस जगह पे चले जाना है, अदरवाइज़ आप हतीम के पास ही खड़े हों और लाइनों में शामिल हो जाएं। और देखें, जिस वक्त आप अंदर जाएंगे तो आपको तकरीबन 10 से 12 मिनट आजकल दिए जा रहे हैं वहाँ पर, और आपको भी यही टाइम दिया जाएगा। कम से कम टाइम 10 मिनट का होता है और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम 15 या 20 मिनट का होता है। तो आपने अपने जहन में 10 मिनट का टाइम ही रखना है, या आपसे पहले जो ग्रुप जा रहे हों आपने उनका टाइम
ٹائم نوٹ کر لینا ہے کہ وہ کتنی دیر اندر رکتے ہیں۔ تو اس حساب سے آپ نے اپنی عبادت کا پلان تیار کر لینا ہے کہ آپ وہاں پر 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، 1-2 منٹ کے لیے آپ قرآن پاک کی تلاوت کر لیں اور کوئی تسبیح پڑھ لیں، توبہ استغفار کر لیں، دعا مانگ لیں۔ تو یہ 10 منٹ کا ٹائم ہوگا، اس میں آپ نے اپنی عبادت بہت ہی اچھے طریقے سے کرنی ہے، اور ایک ایک سیکنڈ آپ کا قیمتی ہے، آپ نے اپنا ایک سیکنڈ بھی ضائع نہیں کرنا۔ کیونکہ دیکھیں بہت ہی خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ اپنے گھر کے لیے قبول کرتا ہے، اور ان میں سے بھی چند خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو بیت اللہ میں اندر جانے کی اجازت ملتی ہے، یعنی کہ حتیم میں وہ لوگ جا سکتے ہیں۔ اور دوسری چیز ناظرین کہ آپ نے لائنوں میں شامل کس وقت ہونا ہے۔ تو دیکھیں وہاں پر جو ٹائمنگ ہے مرد حضرات کے لیے وہ تو ہے 10 بجے سے لے کر 12 بجے تک کی، یا 10 بجے سے 1 بجے تک کی، لیکن آپ نے لائنوں میں جا کے جو کھڑے ہونا ہے وہ تقریباً آپ 9 بجے وہاں پر پہنچ جائیں، یعنی کہ عشاء کی نماز کے بعد ہی آپ لائنوں میں لگ جائیں۔ تو اس دوران آپ نے کچھ دیر وہاں پر کھڑے بھی ہونا ہوگا، اور اس کے بعد جو ٹائم آپ لوگوں کو وہ 9:30 بجے بھی لے جانا شروع کر سکتے ہیں، 10 بجے بھی کر سکتے ہیں، اور 10:15 بجے بھی، اور یہ سلسلہ پھر رات کے 1 یا 2 بجے تک چلتا رہتا ہے۔ تو اس ٹائم میں آپ نے وہاں پر لائنوں میں لگ جانا ہے، اور اس چیز کا خیال رکھیے کہ آپ صرف لائنوں میں ہی کھڑے ہوں یا جس جگہ پر لوگ انتظار کر رہے ہوں۔ اگر مطاف میں رش بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر آپ نے لوگوں کے لیے رکاوٹ نہیں بننا وہاں پر کھڑے ہو کر۔ اچھا اب دیکھیں آپ کو وہاں پر انتظار بھی کرنا پڑ سکتا ہے، اب پتہ نہیں کہ کتنا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ تو ایسے مرد حضرات کہ جو ضعیف ہیں، جن سے چلنے پھرنے میں کوئی مسئلہ ہے، دشواری ہے، یا جو دل کے مریض ہیں یا شوگر کے مریض ہیں، جن کی شوگر لو ہوتی ہے یا بہت زیادہ ہائی ہو جاتی ہو، تو ایسے لوگ کوشش کر لیں کہ آسانی سے اگر جا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر بہت زیادہ رش ہو اور زیادہ انتظار کرنا پڑتا ہو تو پھر وہ لوگ وہاں پر نہ جائیں، اور اپنی میڈیسنز وغیرہ وہ ساتھ لے کر جائیں۔ اور اس کے علاوہ جو بھی لوگ وہاں پر جاتے ہیں وہ پانی کی بوتل اپنے ساتھ لازمی لے کر جائیں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پتہ نہیں وہاں پر کتنی دیر کھڑے ہونا ہوتا ہے، اور اگر آپ لوگوں کو اس وقت پیاس لگتی ہے تو پھر جو پانی آپ کے پاس موجود ہوگا تو وہی پانی آپ وہاں پر پی سکتے ہیں۔ اور دیکھیں جس وقت آپ بیت اللہ کے اندر جائیں تو یہ سعادت بھی آپ حاصل کر لیں کہ آپ کے پاس آب زمزم کی بوتل ہو اور وہاں پر بیٹھ کر آپ آب زمزم پئیں، کیونکہ دیکھیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ آب زمزم کو جس مراد سے بھی پیو گے اللہ رب العزت اس میں وہی برکت عطا فرماتا ہے۔ آپ آب زمزم پیتے وقت بھی دعائیں کر سکتے ہیں، تو اور بیت اللہ میں بیٹھ کر جب پئیں گے تو یہ ایک بہت زیادہ آپ کا فضیلت والا عمل بھی بن جائے گا۔ اور دیکھیں جس وقت آپ وہاں پر ہوں تو دیکھیں کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں، بیمار بھی ہوتے ہیں، تو آپ نے وہاں پر کوئی دھکے نہیں دینے دوسروں کو کہ آگے جانے کے چکر میں آپ لوگوں کو دھکے دیں، یا بہت سے لوگ دھکے اگر کوئی دے بھی رہا ہو تو اس کو بھی آپ نے سمجھانا ہے۔ اور دیکھیں کسی بھی دن آپ حتیم میں جا کر نوافل ادا کر سکتے ہیں ان ٹائمز میں، اور کوئی پابندی نہیں ہے کہ اگر آپ نے آج حتیم میں جا کر عبادت کی ہے تو آپ اگلے دن نہیں جا سکتے، بے شک آپ ہر روز جائیں، ابھی تک کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی ایسا پرمٹ ایشو نہیں ہے کہ جو شخص ایک دفعہ چلا جائے گا وہ دوبارہ نہیں جا سکتا۔ لیکن جو لوگ عمرہ پلان کر رہے ہیں کہ ہم عمرہ بھی کریں گے اور حتیم میں جا کر عبادات بھی کریں گے، تو وہ دیکھ لیں کہ رمضان میں حتیم کو بند کر دیا جاتا ہے اور لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے۔ اب رمضان میں عمرہ کرنے کا تو بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جو شخص رمضان میں عمرہ کرتا ہے وہ گویا اس طرح سے ہے کہ جیسے اس نے میرے ساتھ حج کیا ہو۔ اگر آپ کا ارادہ ہے رمضان میں عمرہ کرنے کا تو بہت فضیلت ہے، آپ ضرور جائیں، اور پھر رمضان سے لے کر حج کے دنوں تک یہ حتیم لوگوں کے لیے بند ہی رہے گا، کیونکہ ان دنوں میں مطاف میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اس لیے پھر کسی بھی قسم کی رکاوٹ مطاف میں نہیں کی جاتی، کیونکہ جس وقت لائنیں بنتی ہیں تو کچھ نہ کچھ مطاف کا حصے میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، اور وہاں پر جو انتظامیہ ہے وہ کسی بھی قسم کی رکاوٹ وہاں پر نہیں ہونے دیتی ہے مطاف میں، اور اس لیے حتیم کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اور دیکھیں میری تمام بھائیوں سے درخواست ہے کہ جس وقت آپ حتیم میں جائیں تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، یا پھر ان مقدس مقامات میں مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو میری یہ دی ہوئی معلومات پسند آئی ہیں تو انہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں، یا جو لوگ عمرہ پر گئے ہوئے ہیں، آپ کے کوئی عزیز و اقارب، رشتہ دار، دوست احباب، تاکہ وہ بھی حتیم میں جا کر عبادت کر سکیں اور آپ کو دعاؤں میں یاد رکھ سکیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔